अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्त। और आज दूसरा दिन है, मैं कराची से रिलेटेड आप लोग के साथ हर वीडियो शेयर करती रहती हूँ। तो इसमें तो बहुत सारे मुकामात हैं, जैसे मोहट्टा भी एक झील है। कहते कि इसमें सरजीना नाम का एक झील है, और उस झील पर जब लोग मछलियाँ पकड़ने जाते हैं तो दोस्तों कहते हैं कि झील में रात तो बहुत दूर की बात है, आप दोपहर को भी उसकी वीरानी, उसकी सुनसानियत बर्दाश्त नहीं कर पाते। और बहुत सारे लोग सुबह यानी 11 से 12 तक जल्दी जल्दी जो है अपना काम कर लेते हैं, और जैसे ही ये 12 के बाद जो टाइम शुरू होते हैं, 1 2 3 4 5, उफ़, आहिस्ता आहिस्ता जो एक एक घंटा बढ़ता है रात की तरफ, जो टाइम का जो सफ़र शुरू हो जाता है, कहते हैं कि यहाँ से अजीब अजीब मखलूक मछेरों ने देखे हैं, और जो लोग सैर सपाटों के लिए गए उन लोगों ने देखे हैं, और अजीब व गरीब आवाज़ें सुनी गई है, और अजीब व गरीब पानी का शोर सुनाया गया है, जिसमें अजीब सी आवाज़ आती है जैसे पानी के अंदर कोई मौजूद है। दोस्तों बहुत ही ख़तरनाक है। अच्छा, ये तो मैंने सुन ली थी ना, तो फिर मैंने अपने एक घर के एक फ़र्द से पूछा। वैसे मर्दों को ज़्यादा पता होता है क्योंकि वो सैर सपाटों के लिए ज़्यादा जाते हैं, और हम पठान तो आप लोग को पता है, हम औरतों को कभी कभार मौका मिलता है हमें अपने साथ लेके जाते हैं। तो हमें अभी तक नहीं गई, लेकिन मैंने पूछा तो मुझे बताया गया कि भई हाँ, ये सच है, मोहट्टा हो गया, गडानी हो गई, और इस तरह बहुत सारे झील के किनारे, समंदर के किनारे पे ऐसे हट जो कि वांटेड है कराची में। डन। और ये रियलिटी है दोस्तों, ये मैं झूठ नहीं बोल रही। आप कोई भी यूट्यूब चैनल पे ये सर्च करें ना, कराची वांटेड प्लेसेस, कराची वांटेड प्लेसेस जो कराची के हैं, वो बहुत सारी वीडियोस उस पर पड़ी है और आपको मिल जाएगी। मुझसे भी बेहतर वीडियोस में तो एक स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। कहते हैं कि गांव से कुछ लोग आए थे, तो वो लोग इस मोहट्टा जो झील था ना, इसका नाम सुना था और इसके साथ जुड़ी कहानियाँ भी सुनी थी। तो फिर लोगों को, मैं हैरान होती हूँ कि जब खैर ये एक शौक़ भी होता है कि जब आप किसी हिस्ट्रिकल एरिया पे किसी बात को पहले से आपने सुना होता है, तो फिर आप लोगों को इतना क्यों होता है एक इंटरेस्टिंग चीज़ कि ये भाई इसको देखा जाए। तो वो 3 दोस्त थे और वो वहाँ गए, और उन्होंने सोचा कि चलो मछलियाँ भी पकड़ते हैं, और मजाक में कहा जिन्नात को भी पकड़ लेते हैं। वो लोग गए, और एक छोटी सी बोट, जो कि बहुत अमीर घराने से वो 3 बच्चे जो थे ताल्लुक़ रख रहे थे, तो एक बोट भी उन्होंने पता नहीं कहीं से रेंट पे ली है लकड़ी का, या कहीं से वहाँ पड़ी थी, या इन लोगों ने बनाई थी, आई डोंट नो। लेकिन कहते हैं कि ये 3 लोग झील में किश्ती में थे, और ये टाइम हो रहा था भाई 3 बजे का टाइम हो रहा था। तो कहते हैं कि इन्होंने झील के उस किनारे पर या साइड पर जहाँ भी था, एक लड़की को देखा, और वो लड़की पानी में इसी तरह हाथ पाँव हिला रही थी। तो इसमें से एक दोस्त ने कहा कि चलो चलो, लड़की है, चढ़ते हैं, कराची की लड़की है। तो ये लोग जब उसके करीब आते गए तो कहते हैं कि दूर से वो बहुत प्यारी और ख़ूबसूरत लग रही थी, लेकिन जब हम उसके करीब आए वो उतनी खूबसूरत ही थी। लेकिन एक चीज़ हम में से एक दोस्त ने नोट की कि उसके जो पाँव जो झील के अंदर थी और वो हिला रही थी, वहाँ से बिल्कुल पानी हिल ही नहीं रहा था। यानी हम अपना पाँव पानी में डबो के इस तरह हिलाते रहते हैं ना, किसी मतलब जब सैर सपाटों पे जाते हैं या पानी के करीब होते हैं, तो पाँव हिलाते हिलाते हम गपशप भी लगाते हैं, तो वो पानी इधर उधर जा रहा होता है ना हमारे पाँव की हिलने की वजह से। तो कहते कि वहाँ कुछ भी नहीं हो रहा था। तो वो हैरान था, तो वो भी बैठ गया उस लड़की के करीब, और उसने भी अपने पाँव जो है वो उस झील के अंदर डबोई। वो देखना चाह रहा था कि मैं जब पाँव हिलाऊंगा आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरह, तो क्या मेरे पाँव से मतलब पानी इधर उधर होगी। तो उसने जैसे ही किया हो गया, तो वो जल्दी उठा, और उठते ही वो जल्दी बोट में बैठ गया, और अपने एक दोस्त को एक छोटी सी, मतलब जैसे हम करते हैं ना इशारा कि यहाँ से जाना चाहिए, तो वो कहते हैं कि उस लड़की के जो पाँव हिल रहे थे ना पहले नॉर्मल तरीके से, लेकिन फिर जब वो एक पाँव हिलाती तो हमारी बोट तक पहुंचती थी उसकी पाँव।
یعنی اتنی دور تک اس کی پاؤں آ رہی تھی. وہ اس طرح اس کے اوپر والا جو پاؤں کا حصہ ہے وہ دور تک ایسے جیسے اس کی پاؤں نیچے سے بہت دور تک آ رہی ہے. اور پھر دوسرا تو اچانک اس نے ہمارے جو بوٹ تھی اس کو ایک لت ماری چھوٹی سی تھوڑی سی یوں. ہمیں فیل ہوا کہ کسی چیز نے ہمیں تھوڑا سا اس طرح دھکیلا ہے اور ہم نے جلدی بوٹ کو دوبارہ روانہ کیا اور جلدی اور پھر وہ ہمیں دیکھتی رہی اور ہم آیت الکرسی کا ورد کرتے رہے. ہاں ہمارے دوسرے دوست نے ایک اور بات نوٹ کی تھی کہ جب اس کی آنکھیں تھی نا وہ آہستہ آہستہ بڑی ہوتی جا رہی تھی. پہلے اس نے ہماری طرف دیکھا تو اس کی بہت پرکشش اور خوبصورت آنکھیں تھی. تھوڑی دیر میں مجھے احساس ہو رہا تھا کہ جیسے اس کی آنکھیں اور بڑی ہو گئی پھر مجھے خوفناک حد تک بڑی ہوتی معلوم ہو رہی تھی. اس لیے جب پہلے دوست نے اشارہ کیا تو جو دوسرا سمجھ گیا تھا تھوڑا بہت اس کی آنکھوں کی وجہ سے وہ بھی جلدی بوٹ میں بیٹھ گیا اور یہ لوگ روانہ ہوئے. ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ تو اور کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا تھا، لیکن جب ہم اپنی جگہ پہ پہنچے اور بوٹ سے اترنے لگے تو جو بوٹ کا جو یا مالک تھا یا جو بھی تھا وہ وہاں کھڑا تھا یا کوئی آدمی کھڑا تھا، کیونکہ یہ بات میں مس کر رہی ہوں کہ یہ بوٹ کسی کی تھی، وہ کھڑا تھا یا ویسے ہی کوئی کھڑا تھا. اس نے کہا کہ تم لوگ وہاں کس سے باتیں کر رہے تھے؟ تو یہ لوگ کہتے کہ جب ہم نے پیچھے دیکھا تو لڑکی نہیں تھی. ہم نے کہا ابھی جو لڑکی بیٹی تھی اس سے. تو انہوں نے کہا کہ وہاں تو کوئی لڑکی نہیں تھی جب آپ لوگ کھڑے تھے. تو یہ کچھ سٹوریز جو میں آپ لوگ کے ساتھ اکثر شیئر کرتی رہتی ہوں، یہ ریئل واقعات ہیں، یہ میں نہیں کہتی، ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے تو نام نہیں آتا لیکن یہ پتہ نہیں SPCH یا کیا ہے بلاک 6 کا ایک کہتے کہ بلاک 6 میں ایسے گھر موجود ہے جہاں لوگوں نے رینٹ پہ لی ہے اور اب تک بھی لوگ رینٹ پہ رہ رہے ہیں، لیکن کافی مشکل سے وہ لوگ زندگی گزار رہے ہیں کیونکہ کہتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ اس میں بہت اداکاروں نے بھی کچھ عرصہ گزارا ہے اور پھر پوڈ کاسٹ میں انہوں نے اپنے انٹرویوز دی ہے کہ وہاں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہوتا رہتا تھا، کچھ نہ کچھ گڑبڑ وہاں ہوتا رہتا تھا اور کچھ نہ کچھ عورتیں نظر آتی تھی رات کے ٹائم یا دن کے ٹائم. کچھ بنگلوں سے جو خالی ہوتی تھی وہاں سے لوگ نظر آتے. تو پھر لوگوں نے کہا کہ چلو اس میں کوئی ہے، مطلب جان بوجھ کے لوگوں کو ڈرانا ہے. پھر لوگوں نے وہاں انکوائری بھی کی لیکن ان کے ہر کمرے پہ تالے لگے تھے اور اتنی جالیاں اور جھاڑیاں تھی، یعنی کہ کمرے کی کھڑکی سے کون جھانکا تھا کیونکہ کمرے کے پورے دروازے بند ہیں اور کھڑکیوں پر گریل لگے ہوئے ہیں. تو بہت عجیب سوالات وہاں سے بھی آتے ہیں کراچی میں. تو دوستوں کراچی میں بہت سارے ایسے مقامات ہیں جہاں پر لوگ ڈرتے ہیں، جیسے سمندر کے کنارے جو ہٹس بنے ہیں اس میں سے بھی تو ایسے ہے دوستوں کہ وہاں لوگوں کو 1 گھنٹے کے لیے رہنے نہیں دیتے اور جو لوگ وہاں جاتے ہیں نا وہ بھاگ کے اپنی گاڑیوں میں واپس آ جاتے یا کسی اور مقام پہ چلے جاتے ہیں. تو میں چاہتی تھی کہ اگر آپ لوگ کو بھی کراچی کے حوالے سے کچھ باتیں اسی طرح کچھ گھٹنائیں یاد ہو تو میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. تھینک یو سو مچ دوستوں. لاسٹ میں ایک ریکویسٹ یہ نہیں کروں گی کہ مجھے سبسکرائب کریں. اگر آپ لوگوں کو یہ چینل پسند ہے تو آلریڈی آپ سبسکرائب کریں گے، اسپیشل انڈیا کے لوگ. لیکن ایک ریکویسٹ ہے کہ میرے ساتھ واچ ٹائم کا بہت خطرناک مسئلہ رہا ہے کیونکہ میں نے بہت زیادہ ریسٹ کے لیے 2-3 مہینے کام نہیں کیا تھا، جس کی وجہ سے میرا سال پورا ہوا اور میرا پیچھے سے گھٹنا شروع ہوا ہے واچ ٹائم جو پہلی ویڈیوز تھے. تو اب تھوڑا بہت تو خیر آگے جا رہا ہے، لیکن آپ لوگ پلیز میری ہر ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے رہے اور انہیں فل واچ کیا کرے تاکہ میرا واچ ٹائم مطلب نقصان سے باہر ہو جائے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. فی امان اللہ.